अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, आप लोगों को मुस्कान बहन तो याद ही होगी, जिसने कॉलेज में बहुत सारे हिंदू लड़कों के जवाब में नारे तकबीर बुलंद किया था। किससे खबर थी कि मुस्कान का नारे तकबीर ऐसे वायरल होगा और इस नारे तकबीर की वजह से किसी को इस्लाम कबूल करने की तरफ हिदायत मिल जाएगी। जी हाँ, आज हम एक ऐसी बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर आए हैं, जिसका कहना है कि उसने मुस्कान के नारे तकबीर की वजह से इस्लाम कबूल किया। इसीलिए हम आपसे कहते हैं कि इस्लामी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया कीजिए, क्योंकि कुछ नहीं पता कि कब, कहाँ, किसके दिल पर कौन सी बात असर कर जाए और वो इस्लाम कबूल कर ले। तो आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब और इस बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इस वक्त हमारे साथ हमारी एक बहन खड़ी है जो कि इंडिया से है। इंडिया कहाँ से है, नाम क्या है, ये हम नहीं बताएंगे क्योंकि इनकी आइडेंटिटी हम नहीं शो करना चाहते। टॉपिक कुछ इस तरह का है कि ये जो हमारी बहन है, ये आज से 5 दिन पहले मुस्लिम नहीं थी, ये नॉन मुस्लिम थी। लेकिन ये इनके कहने के मुताबिक ये मुस्लिम बनना चाह रही थी, लेकिन इनको कोई चीज रोक रही थी। तो इन्होंने मुस्कान जो हमारी बहन जो इंडिया में, जिसने अल्लाह ऊपर का नारा लगाया, इन्होंने वो वीडियो देखी तो इनके दिल पे वो वीडियो लग गई। तो उसको देखने के बाद इन्होंने माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारी ये बहन इस वक्त इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है। तो हम इनसे पूछेंगे कि कैसे, किस तरह आपको वीडियो देखी और किस तरह से आप ये बदली, क्या हुआ, ये थोड़ा सा बताएं, हमारी ऑडियंस जरूर समझना चाहिए। मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी कि जिस टाइम पे मैंने वो वीडियो देखी और जो जुनून, जो पैशन मैंने उस लड़की की आँखों में देखा कि वो एक तरफ अकेली थी और कितने सारे लड़के उसको इतना कु कर रहे थे और वो उनके अगेंस्ट अकेली खड़ी थी। और उसके अंदर एक ही चीज़ थी, अपने रिलीजन को लेकर वो चीज़ उसको इतना उसको वो कर रही थी और वो चीज़ मेरे ऊपर इतना कि एक हिजाब के लिए, एक पर्दे के लिए, कि वो लड़की सबके आगे खड़ी हो गई। तो वो चीज़ मेरे ऊपर इतनी अट्रैक्ट की कि मुझे बस ये था कि मैं भी हिजाब स्टार्ट करना चाहती हूँ और इस्लाम कबूल करना चाहती हूँ। और फिर मेरी एक फ्रेंड है, वो मुस्लिम है, उसने उससे मैंने कहा कि तुम मुझे सपोर्ट करो, मैं मुसलमान होना चाहती हूँ। और फिर उसने मुझे हेल्प की, मैंने कलमा पढ़ा और अ, मुझे इतनी खुशी है कि अल्हम्दुलिल्लाह और इस टाइम पे मैं मुसलमान हूँ। ये आपने अपनी से आप अल्हम्दुलिल्लाह बोल रहे, आपने इंशाल्लाह बोला था, आप पहले से इसी से सीख रही थी, आप कोशिश कर रहे थे, आप बता रहे। क्योंकि मुझे बचपन से जब मैं कुछ ड्रामास वगैरह पाकिस्तानी देखती थी तो मुझे बल्कि हम सब में इंडिया में सब बहुत पसंद करते हैं माशाल्लाह। आप लोगों के जो वर्ड्स हैं लाइक सुभान अल्लाह, तो कह आपको पहले से वो थोड़े बहुत मुझे पहले से ही ये चीज़ें अट्रैक्ट करती थी। जब मैं ये नाम लेती थी तो मुझे एक अजीब सा सुकून फील होता था और मुझे था कि कोई चीज़ मुझे खींच रही है इस तरफ। और वो चीज़ और इस टाइम पे मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ कि मैं मेरे घर में सब मेरे अगेंस्ट हैं और लाइक शायद मुझे कोई भी एक्सेप्ट ना करे इस टाइम पे। ऐसा होता है। अल्लाह आपकी ये आसानी फरमाए, आपने जो काम किया है, आपने आपकी जो अगर अल्लाह आपको इसका जरूर अजर देगा। मैं आपके अब रियल नाम तो नहीं बताना चाहूंगी कि मुझे पता है कि इंडिया में इतनी आजादी नहीं है कि कोई किसी का खुल के बता दे। अल्लाह ने अगर आपकी फैमिली है, बहुत सी चीजें हैं, बिल्कुल ना घबराए। अल्लाह आपने ये जो कबूल किया इसको, इसका अल्लाह आपको जरूर जरूर अजर देगा और आप माशाल्लाह से एक बिल्कुल एक राइट पाथ से पर है। तो अभी तो मैं आपका जो पहला नाम था वो तो चला गया, अब आपका नया नाम आपने कोई रखा है अभी तक, ये सोच रही है कुछ? अम, मुझे आयशा नाम बहुत पसंद है। आयशा नाम अच्छा लगता है, वहां आयशा नाम भी जाएगी इंशाल्लाह। या चले, आप
عائشہ پر میں آپ سے کہتا ہوں، آپ کو اب عائشہ کہتا ہوں ایسے. تو دوستوں آپ سب نے دیکھا ہوگا عائشہ ماشاءاللہ سے انڈیا سے بلانگ کرتی ہے. انڈیا کہاں سے بلانگ کرتی ہے، گرین لاب کیا تھا وہ نہیں بتائیں گے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ انڈیا میں اتنی آزادی نہیں ہے کہ کوئی کی فیملی بھی ہے وہاں پر، اس لیے ہم ان کی آئیڈینٹی ہائڈ کر رہے ہیں. بٹ یہ ہماری بہن ماشاءاللہ آج سے 5 دن پہلے یہ سوچ رہی تھی، کافی عرصے سے ویسے یہ سوچ رہی تھی کہ یہ مسلم بننا چاہتی ہے، لیکن کوئی ایک چیز تھی جو ان کو منع کر رہی تھی، جو ان کو پش کر رہی تھی. تو انہوں نے مسکان کی جو ویڈیو تھی، اللہ اکبر، جو پوری دنیا میں اس وقت وہ ہماری جو بہن ہے، ہماری ہم شیئر نہیں کریں گے اسے، وہ بہن ہماری جس نے ایک اللہ اکبر کا نعرہ لگایا. اور میرے خیال میں اتنی لڑکیاں، کتنی عورتوں نے حجاب نہیں پہنا، عورتوں نے حجاب بھی پہننا شروع کیا. اور آپ کے سامنے عائشہ ہماری جو بہن ہے، دین ان کا نام عائشہ ہے، انہوں نے اسلام قبول کیا. اب آپ کو ویلکم کرتے ہیں، ویلکم ٹو اسلام. اینڈ ہماری کمیونٹی میں ویلکم. آپ نے، اگر آپ کو کینیڈا میں وینکوور میں آپ رہتی ہے، کوئی بھی کسی بھی چیز کی آپ کو پرابلم ہوتی ہے، کوئی آپ کو ہیلپ چاہیے، آپ پلیز ضرورت آئے گا، میں آپ کا میری ٹیم، پوری ٹیم آپ کو سپورٹ کرے گی، چاہے کوئی بھی چیز ہو، ہم انشاءاللہ آپ کو ہمیشہ سپورٹ کریں گے. بہت بہت شکریہ. اور آپ کو ویلکم کہتے ہیں، بڑی خوشی ہو رہی ہے. نہیں آپ نے خود رکی، آپ نے اتنے پیار سے ساری چیزیں ایکسپلین کی. ادھر نے مجھے تھوڑا سا ڈر بھی رہی تھی کہ میں یہ کرنا چاہتی ہوں، میں بتانا چاہتی ہوں، لیکن ڈر لگ رہا ہے کہ میری فیملی میں بنے کہ بالکل آپ اپنی آئیڈینٹی ہائڈ کریں. دیر از اے وے، اب آپ کا فیس بھی بلر کر دیں گے، تو انشاءاللہ کوئی ایسی چیز ہوگی نہیں. مجھے پتا ہے ڈر ہوتا ہے کہ آپ کو اس وقت فیملی کی فکر ہے، تو میں اس چیز کا بالکل خیال، مجھے بھی ہوتی ہے. ہر کوئی فیملی بال، اور کہتے ہیں ہمارے جو اسلام میں کہتے ہیں کہ جو بال اور جو فیملی ہوتی ہے، پیسہ اور فیملی، یہ ایک فتنہ ہوتی ہے. تو آپ اس سے کبھی کبھی آپ کو سیلفش بھی ہونا پڑتا ہے، یہ مجبوری ہے آپ کے. تو میں بالکل وہ چیز آپ کی سمجھ سکتا ہوں. میں نے پوچھا کہ آپ کا کون سا ریلیجن تھا پہلے، لیکن میں جو بھی ہے، ہم آپ کے جو گھر والوں کا ریلیجن ہے، جو بھی ہم سب کی ریسپیکٹ کرتے ہیں، ہم ان کے سینٹیمنٹس کی ریسپیکٹ کرتے ہیں. بالکل جب لوگوں کو پتہ نہیں تھا اسلام اصل میں ہے کہ اسلام ایک بڑا پیسفل ریلیجن ہے. ابھی ماشاءاللہ سے آپ آئیں گے، آپ آگے اور اس کو پڑھیں گے، دیکھیں گے، آپ کو اتنی اچھی چیزیں تو نظر آئے گی. اور کیا پتا آپ کے تھرو کتنے لوگ جو اس وقت سوچ رہے ہیں اس رستے میں آنے کا، کیا پتا آپ کی یہ ویڈیو دیکھ کے، آپ کی باتیں سن کے کتنے لوگ اس چیز پہ آ جائیں. تو ونس اگین عائشہ، آپ ہماری بہن ہے، کوئی بھی کسی بھی چیز کی آپ کو ضرورت پڑے، میری پوری ٹیم آپ کے ساتھ. ٹھیک ہے عائشہ، تھینک یو سو مچ. تو بہت خوشی کی بات ہے، یہ ہم سب کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ عائشہ نے اپنا اتنا اچھا ایکسپیرینس شیئر کیا. امید ہے کہ بہت سے لوگ جو اس راستے میں آنا چاہ رہے ہیں، جو سوچ رہے ہیں کہ ہم لوگ کس طرح سے وہ اسٹیپ نہیں لے پا رہے. میرے کتنے فرینڈز ہیں جو آنا چاہ رہے ہیں لیکن وہ اسٹیپ نہیں لے پا رہے، کوئی ایک چیز ان کو روک رہی ہے. تو آئی تھنک یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد بہت سے لوگوں پہ ضرور تھوڑی بہت انکریجمنٹ ضرور آئے گی. آپ اپنا اور اپنی پوری فیملی کا بہت خیال رکھے گا. آپ سے ملتے ہیں اپنے اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم.